तोहफा काबिल सताइश और काबिल तहसीन है, अल्लाह आपको सलामत रखे। दूसरा ये बता दीजिएगा, आपने बिल्कुल इखलाकी जिम्मेदारी की बात करी, आपके पोते के साथ जो हादसा वाक़ हुआ, जो दुनिया में चला गया मासूम, उसका जिम्मेदार आप किसको समझते हैं? क्योंकि बहुत सारे इदारे महकमे एक दूसरे पर जिम्मेदारी डाल लें। दूसरी चीज़ आखिर में बताइएगा, हुकूमत से क्या मुतालबा है आपका? अब इन्होंने ये सवाल किया है कि आपके बच्चे का जो हादसा पेश आया है, आप उस हादसे का जिम्मेदार किसको समझते हैं? ठीक है जी, मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि जितने इदारे उससे मुताल्लिक़ा हैं, जितने महकमे उससे मुताल्लिक़ा हैं, वो सारे के सारे इसके ज़िम्मेदार हैं। नीचे से लेकर ऊपर तक के इदारे इसके ज़िम्मेदार हैं। मैं पूरे पाकिस्तान की अर्ज़ कर रहा हूँ कि पूरे पाकिस्तान के ज़िम्मेदार लोग पूरे पाकिस्तान के ज़िम्मेदार हैं। पूरे पाकिस्तान की उन्होंने ज़िम्मेदारी ली है। कराची वालों के ज़िम्मेदार कराची वालों की ज़िम्मेदारी ली है। अपनी ज़िम्मेदारी के वो ऐसन तरीक़े से निभाते हैं तो आवाम की दुआएं लेते हैं, और अगर नहीं निभाते तो फिर आवाम की उनको बद्दुआएं मिलती हैं। तो मेरे प्यारे भाई, ये बद्दुआएं खाली नहीं जाती, ये लगती ज़रूर हैं। अल्लाह पाक बड़े सुनने वाले हैं, मज़लूम की सुनते हैं, पकड़ते ज़रूर हैं। कभी जल्दी पकड़ लेते हैं, कभी देर में पकड़ते हैं, लेकिन पकड़ते ज़रूर हैं। लेकिन हर ज़िम्मेदार अपनी अखलाक़ी और अपनी क़ानूनी ज़िम्मेदारियों को समझते हुए अपनी ज़िम्मेदारी को पूरी करेगा तो लोगों के दिलों से दुआएं निकलेंगी और अल्लाह पाक उसको दुनिया में भी चमकाएंगे और आखिरत में भी चमकाएंगे। तो सबको पूरी करनी चाहिए अपनी अपनी ज़िम्मेदारियाँ। अब मैं यस करना चाहता हूँ, देखें, वो कोई कहते हैं कि भाई आप चेज़ के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। भाई चेज़ के ख़िलाफ़ मैं क्या कार्रवाई करूं? ये तो उस शख्स की, मेरा सिर्फ इतना कहना था कि उस शख्स की अखलाकी ज़िम्मेदारी थी कि वो लाखों करोड़ों रुपए का वहाँ कारोबार कर रहा है, उसके सामने पार्किंग है, पार्किंग के वो पैसे लेता है, तो कम से कम उसकी अखलाकी ज़िम्मेदारी बनती है कि उसके कस्टमर आ रहे हैं जा रहे हैं, इतने अरसे से वहाँ ढकना नहीं है, तो वो वहाँ ढकना लगाकर अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करे, और करना चाहिए। जो मुताल्लिक़ा इदारों के और महकमों की जो गफलत है, लेकिन कम से कम उस चीज़ की भी तो गफलत है या नहीं? अब वो कानून के दायरे में आता है या नहीं आता, मुझे नहीं इल्म। और कौन लोग कानून के दायरे में आते हैं जिन्होंने गफलत बरती है, मुझे नहीं इल्म। मैं कानून को नहीं जानता, मैं कानून के किसी भी शिक को नहीं जानता, और क्या कानून है क्या नहीं है, किसको आपने पनिश करना है, किसको नहीं करना, किसको आपने सरजनिश करनी है, किसको नहीं करनी, किसको कितनी करनी है, किसको कम करनी है, किसको ज़्यादा करनी है, कौन उसका ज़िम्मेदार है, या आप खुद जानते हैं। अपने तौर पर इदारों को चाहिए ऐसे लोगों की सरजनिश ज़रूर करें, उनको पनिश ज़रूर करें, ताकि आइंदा के लिए ऐसे हादसा से बचा जा सके, और उनको खौफ हो कि अगर हम अपनी ज़िम्मेदारी को नहीं निभाएंगे तो हम मुश्किल में पड़ेंगे। ये जो है ये बच्चा, इसकी गवाही दिलवाएं, ये जो देख कर आए वहाँ पर। आ जाओ, आप बताओ आगे। जो नहीं, मेरे पास पुलिस से कोई बयान लेने नहीं आया कोई। हाँ, खास्तून एक इन्वेस्टिगेट करने आई थी, अब उन्होंने बस जी एसपी लांडी हैं, उन्होंने इन्वेस्टिगेट की है कि भाई क्या मामला आपके साथ पेश आया, भाई इतनी बात है, इससे ज़्यादा और कोई बात नहीं। ये आज ये सारे मीडिया वाले इकट्ठे जमा हो गए, तो इनके तवस्सुस से मैं एक बात को कुल्लियतन उसका इजहार करना चाहता हूँ कि आजकल कुछ मीडिया के ऊपर अभी आज में या कल में मेरी तरफ से ये टाइटल लगाया गया है कि दादा ने बच्चे को जो बरामद किया है, तो दादा ने ये कबूल कर लिया है कि वो बच्चे को जो बरामद किया है, जो कवर किया है, वो KMC ने किया है। हालांकि मेरी तरफ से ऐसा कोई बयान नहीं है, सिर्फ़ एक टाइटल लगाया गया है, और उस टाइटल की बुनियाद के ऊपर तमाम अवाम की तरफ से मेरी तरफ मुख्तलिफ़ राय आ रही हैं। कोई कहता है कि दादा को पैसे मिल गए, कोई कहता है कि दादा को प्रेशर में डाला जा रहा है। अपनी अपनी बातें हैं और अपनी अपनी सोच है। मैं ये अर्ज़ कर देना चाहता हूँ कि मैं उम्र के उस हिस्से में हूँ
کہ میرے اوپر اب کوئی کیا پریشر ڈالے گا۔ چند گنتی کے دن ہیں اور میں گزار رہا ہوں، اور دوسری بڑی خباثت میرے لیے یہ ہوگی کہ میں اپنی ننھی سی جان کے لیے کوئی سیاسی داؤ پیچ کھیلوں۔ یہ میرے لیے مناسب بات نہیں ہے، اور یہ بہت بڑی عیب کی بات ہے۔ تو میں یہ عرض کر دینا چاہتا ہوں، اول تو میرا کوئی ایسا بیان ہی نہیں ہے جس کو ساری کی ساری باتیں سیاق و سباق سے ہٹ کر ساری باتیں بیان کی گئی ہیں۔ میں ان سارے میڈیا والے جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بھی یہی توقع رکھتا ہوں کہ میری ایک ایک بات کو ہو بہو پہنچایا جائے گا۔ لہذا میں یہ درخواست کر رہا ہوں کہ دیکھیں، ہم تو اپنی حالت میں تھے، ساری رات وہاں پر تھے، ساری رات ہم نے گزاری، کس کرب میں گزاری اور کیا حالت ہماری تھی، ساری عوام جو وہاں موجود تھی اس نے بھی دیکھا، اور مختلف میڈیا ذرائع سے عوام نے بھی دیکھا کہ ہمارا کیا حال تھا۔ ہم تو اپنے حال سے بے حال تھے، ہم کسی کی کیا خبر رکھتے۔ بہرحال سارا دن گزار کر، آدھا دن گزار کر، جب ہمیں یہ پتہ چلا کہ جی وہ بچہ ہمارا کور ہو گیا ہے اور وہ مل گیا ہے، اور وہ ملنے کی جو وجہ بنی ہے وہ ایک لڑکا ہے جو شاید جس کا بتایا گیا کہ وہ کچرا وہاں پر چنتا ہے، اس نے اس کو گٹر سے نکالا ہے جو غالباً پل کے نیچے ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جب ہمیں پتہ چلا تو ہم نے خود خواہش کی، میں نے بذات خود خواہش کی کہ مجھے اس بچے سے ملوایا جائے تاکہ میں اس کا شکر گزار بنوں کہ کم سے کم میری جو یہ صدا تھی، بچہ جو میرا جا چکا تھا وہ زندہ تو نہیں تھا نا، وہ ایک حادثہ تو پیش آ چکا تھا، کم سے کم دوسرا حادثہ یہ پیش نہ آئے کہ وہ جو اس کا جسم ہے وہ ہمیں نہ ملے۔ وہ ہمیں مل گیا، اب یہ ہمارے دل کو کم سے کم تسکین کا ذریعہ ہمارے لیے بن گیا۔ تو اس سے بڑی کیا بات ہوگی کہ اس بچے نے جو ہے وہ اس بچے کو کور کیا، تو ہمارے لیے تو خوشی کی بات تھی، اور میں چاہتا تھا اس بچے سے ملنے کے لیے۔ کسی نے مجھے آ کر کہا کہ حاجی صاحب آپ کا جو بچہ کور کیا ہے وہ ایک یہاں کچرا چننے والا بچہ، اس نے کور کیا۔ میں نے کہا ملواؤ مجھے اس سے۔ تو میں انتظار میں کھڑا رہا، تو تھوڑی دیر میں مجھے پتہ چلا کہ جی اس کو پولیس لے گئی ہے، تھانے لے گئی ہے۔ تو لہذا میں جلدی میں تھا، اور جلدی میں وہ جو وہاں سے بچے کی جو جسم ہے اس کو لوگ ہسپتال لے گئے ایمبولینس میں ڈال کر۔ میں اپنے خاندان کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ سیدھا ہسپتال پہنچا۔ ہسپتال پہنچ کر دیکھیں، جب سب نے یہ اطلاع دی کہ اس بچے نے نکالا ہے، تو ہمارا بھی یقین 100% اسی بچے پر تھا کہ اس نے ہی نکالا ہوگا، اور اس نے ہی ہم پر یہ مہربانی کی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ ہمیں تو معلوم نہیں تھا نا کہ نکالا کس نے، ہمیں مختلف ذرائع سے پتہ چلا کہ جی اس بچے نے نکالا۔ ہمارا بھی جو ہے وہ شک یقین میں بدل گیا کہ ٹھیک ہے اس بچے نے نکالا ہوگا، اسی بچے نے نکالا ہے، ہماری رائے کوئی دوسری تو نہیں تھی۔ جب میں ہسپتال پہنچا، وہاں پر اس کا جو بھی وہاں پہ کارروائی تھی اس کو پورا کر کے ہم لے کر آئے اس کو، یہاں پہ سرد خانے میں رکھا۔ پھر سرد خانے کے بعد ہم نے اس کو رات کو تدفین اس کی اور ہم فارغ ہو گئے۔ ہم تو پھر اس وقت بھی اس بچے سے ملنا چاہتے تھے، یہ بات نہیں ہے، ہم اس بچے سے ملنا چاہتے تھے اور اس کو جو ہے یعنی شاباشی دینا چاہتے تھے، اس کو ویلکم کرنا چاہتے تھے کہ اللہ اس کو جزائے خیر دے کہ اس نے ہمارا یہ معاملہ حل کیا اور اس کے ذریعے سے ہوا۔ لیکن ہمیں تو کوئی معلوم نہیں تھا۔ دوسرے دن میرے پاس کچھ ویڈیو ثبوت آئے، اور اس ویڈیو ثبوت کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ وہ جو ہے بچے کو کہیں اور جگہ سے نکالا جا رہا ہے، وہ کوئی اور پوائنٹ ہے جہاں سے بچے کو نکالا جا رہا ہے، اور کوئی اور پارٹی ہے جو بچے کو نکال رہی ہے، وہاں سے اس کو کور کر رہی ہے، اس کو نکالتے ہوئے دکھا رہے ہیں، اور اس کو وہاں اس پہ جہاں سے نکالا اس کے قریب ہی کوئی زمین پہ اس کو رکھا جا رہا ہے اور وہاں سے نکال کر آگے پہنچایا جا رہا ہے۔ یہ میرے پاس
कुछ सबूत आए, कुछ वीडियो आई, जिसकी बुनियाद पर मैंने जिसने भी मुझे सबूत दिए, मैं नहीं जानता, वल्लाहु आलम, जिसने भी मुझे सबूत दिए, मैंने उस सबूतों पर भी यकीन नहीं किया। मैंने कहा हो सकता है कि ये कोई कार्रवाई हो सकता है कि ये कोई आगे किसी ने कार्रवाई की हो, तो लिहाजा मैंने उन सबूतों पर भी यकीन नहीं किया। मैंने अपने बच्चों को, मेरा एक बच्चा है छोटा, इनसे छोटा भाई है उसको, और ये मेरा बेटा है दूसरे नंबर का, और ये मेरे दामाद जो यहाँ बैठे हैं, ये दोनों आज सुबह उस पॉइंट पर गए। उस पॉइंट पर जाने के बाद इन्होंने तमाम मालूमात वहाँ हासिल करी, और वहाँ के जो अहले महल्ला के लोग हैं या जो वहाँ दुकानदार हैं, या वहाँ जहाँ बेंगलोर है, या वहाँ पर जो कोई अस्पताल है, हॉस्पिटल है,